बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल हैं आप सबके। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो भाई चिकन बिरयानी तो सभी खाते रहते हैं और बनाते भी रहते हैं, लेकिन आज हम बनाएंगे आलू की बिरयानी। तो अगर आपने कभी आलू की बिरयानी नहीं खाई और आपको नहीं बनानी है तो आपने पूरी वीडियो देखनी है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी, तो आपको बनानी आ जाएगी। तो चलें फिर बनाते हैं आलू की बिरयानी। आलू की बिरयानी बनाने के लिए हमें चाहिए आलू आधा किलो, ठीक है, इस तरह से काट लेने हैं, ठीक है। उसके बाद हमें चाहिए प्याज, ये भी मेरे पास आधा किलो है, अगर आप कम मसाला खाना पसंद करते हैं तो कम डाल लें। उसके बाद है टमाटर, ये मेरे पास 6 टमाटर हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है मिर्चें, ये आपने 5 से 6 ले लेनी है। उसके बाद हमारे पास है लहसुन अदरक का पेस्ट, मेरे पास है 2.5 टेबल स्पून। उसके बाद आलू बुखारा जितना भी आपके घर पड़ा हो चलेगा। उसके बाद हमारे पास है चावल, यहाँ पर मैंने 1.25 किलो चावल ले लिए, ठीक है। तो ये 1.25 किलो चावलों के हिसाब से मैंने प्याज और टमाटर वगैरह सब कुछ काटा हुआ है। पतीली, उसके बगैर बिरयानी नहीं बनेगी। फिर उसमें हम डाल देंगे ऑयल। हमने यहाँ पर लेना है 1 कप ऑयल ऑलमोस्ट, यहाँ आप अंदाजे से डाल लें, तकरीबन 1 कप ऑयल लेना है, ठीक है। अच्छा जी, तो अभी ऑयल गर्म हो गया, हम इसमें डाल देंगे अपने प्याज, इनको हम डालेंगे। और वो छोटा सा प्याज काटने वाला रह गया, कटाई नहीं, अब इसको हम काट के डाल देंगे, कोई मसला नहीं है। बस जब अब प्याज पिंक हो जाएंगे, मतलब पिंक से या गोल्डन से, उसके बाद हम इसमें डालेंगे अपने बाकी मसाले। हमारे प्याज देखें पिंक से हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, जो भी मैंने पहले से कूट के रखा हुआ था। फिर बता रही हूँ मेरे पास 2.5 टेबल स्पून है, ठीक है। जब लहसुन अदरक थोड़ा सा रेड सा हो जाएगा, मतलब भून जाएगा, तो फिर हम इसमें डाल देंगे टमाटर। मीडियम आंच पे हम मसाला बनाएंगे, ज़्यादा हल्की आंच पे नहीं करना वरना बहुत देर लग जाती है और जल्दी बनता भी नहीं है। बस हम अब इन सबको थोड़ा सा भून लेंगे, फिर उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपने टमाटर। इस तरह का हो जाए प्याज और लहसुन, उसके बाद हम इसमें टमाटर डालेंगे। उसके साथ ही हम नमक मिर्च डाल देंगे, 1/2 टेबल स्पून लाल मिर्च और 1 टेबल स्पून नमक, बस। इसके अलावा हम लोग क्योंकि डालेंगे बिरयानी मसाले का साशे, ये मैंने 1 साशे डाला है, ये नेशनल का मैं डाल रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का डाल देंगे, 1 पूरा हम डाल देंगे, 1 बिरयानी का साशे। और उसके अलावा 1/2 टेबल स्पून मिर्च और 1 टेबल स्पून नमक डालना है, ठीक है। उसके बाद हम इसको भून लेंगे। और साथ में मैं डाल रही हूँ दही, 1 प्याली दही डालना है, ठीक है। आपके पास दही नहीं है तो इट्स ओके, मत डालें, लेकिन अगर डाल देंगे तो उससे टेस्ट थोड़ा इन्हेंस हो जाता है, तो अगर है तो ज़रूर डालें, नहीं है तो ना डालें, कोई मसला नहीं। अच्छा जी, अब हम इसको थोड़ी सी तेज़ आंच पे भून लेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए, ठीक है, मतलब इसका ऑयल अलहदा ना हो जाए। तो अब ज़रा हम थोड़ी सी तेज़ आंच करते हैं और अब इसको भून लेते हैं जल्दी से। हमारा मसाला पकता है, ये जो इतना पानी देख रहे हैं, ये टमाटर ने भी अपना पानी छोड़ दिया और दही ने भी छोड़ दिया है। अब हम यहाँ पे इस स्टेज पे इसमें आलू ऐड कर देंगे। अब इसको हम 4-5 मिनट अच्छी तरह से भूनेंगे मीडियम आंच पे, और उसके बाद हम इसको ढक के पकने के लिए रख देंगे। तो अब हम 4-5 मिनट आलूओं को भून लिया, अब हम इसको ढक के पकने के लिए रख देंगे मीडियम आंच पे, ठीक है। अब इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका ऑयल ना आ जाए इसके ऊपर और ये आलू जो है हमारे गल ना जाए, ठीक है। चावल जो हैं वो हम अलग से बॉईल करेंगे। अब 4-5 मिनट इसको भून लिए, अब हम इसको ढक देते हैं ताकि ये पक जाए। चलें जी, अब ये देखें, अब दूसरी तरफ मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था पतीले में, ठीक है। अब जैसे ही पानी बॉईल होने लग जाएगा तो हम इसमें अपने चावल ऐड कर देंगे और चावलों को हम अलग से बॉईल कर लेंगे। अच्छा जी, तो ये देखिए आलू अभी भी यहाँ पर पकते ही जा रहे हैं, गल ही नहीं रहे हैं, हालांकि इनको 15 मिनट हो गए हैं पकते हुए, ठीक है। अभी मैंने इसमें इमली का पल्प नहीं डाला था, क्योंकि ऐसा होता है कि हम अगर खटियाई डाल देते ना कोई भी खट्टी चीज़, तो सब्ज़ी वगैरह या गोश्त वगैरह वो फिर लेट गलता है, तो इसलिए मैंने इमली का पल्प इसमें नहीं डाला था। लेकिन स्टिल अभी ये नहीं गले, तो अभी हम इसको और पकाएंगे। और यहाँ दूसरी तरफ जो है ये पानी बॉयल हो गया था, तो हमने इसमें अपने ये चावल डाल दें बॉयल होने के लिए। अब हम इसको अच्छी तरह से बॉईल कर, मतलब सिंपली वैसे ही बॉईल कर लेंगे जैसे हम नॉर्मल अपने चावल बॉईल करते हैं। बस इसको दम नहीं लगाना, मतलब जब इसमें हल्की सी कसर रह जाती है जिस स्टेज पे आके हम दम लगाते, बस दम नहीं लगाना। दम हम इसको मसाले में डाल के मिक्स करके फिर लगाएंगे। तो ये मेरे पास इमली का पल्प है, ठीक है, मैंने भिगो के रखी हुई थी। और जो हरी मिर्च है ना मैंने इसमें मोटी मोटी काट कर डालनी है, ठीक है। अब हमारे आलू क्योंकि तकरीबन गल गए हैं, तो अब हम इसमें ये शामिल कर देंगे।
اور ساتھ ہی ہم اس میں آلو بخارا بھی ڈال دیں گے. اس کو ہم بھونیں گے. یہ میں نے اب ڈالنے ہیں جب ہمارے آلو گل گئے ہیں, ٹھیک ہے, بالکل سافٹ ہو گئے ہیں. اس نے پانی بھی کافی چھوڑ دیا اور یہ گل بھی گئے ہیں. تو بس اب ہم اس کو چاولوں کے ساتھ مکس کریں گے اور دم لگا دیں گے. ابھی ہمارے چاول بوائل ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو ہم نے نچوڑ لیے چھاننے میں اچھی طرح سے. اس کے بعد ہمارا یہ سالن بھی تیار ہو گیا. تو ہم اس کی تہہ لگائیں گے جیسے ہم ویسے چکن والی بریانی کی تہہ لگاتے ہیں, بالکل ویسے. چاہیں تو چاول بیچ میں ڈال کے پکا سکتے ہیں جیسے ہم دوسری بریانی میں بناتے ہیں, مطلب علیحدہ سے نہیں بوائل کرتے, بیچ میں ڈال کے پکا لیتے ہیں. آپ ویسے بھی بوائل کر سکتے ہیں لیکن آپ ایسے بھی تہہ لگا سکتے ہیں. بالکل بریانی والی فیلنگ تو آنی چاہیے نا, اس کا بریانی والا ٹیسٹ بھی ہوگا بالکل. بس اس طرح سے ہم نے چاول ڈالے ہیں, اوپر سالن ڈالا تھا, اب ہم پھر چاول ڈالیں گے, اس کے بعد پھر سالن لگائیں گے, اور اس طرح سے ہم اس پوری کو تہہ لگا دیں گے. اس کو اس طرح سے لیول کرتے ہیں چمچ سے چاول کو, اور اس کے اوپر ہم پھر سالن ڈالیں گے اور اسی طرح سے سالن کو بھی لیول کر دیں گے. اگر آپ نے کوئی پہلے تہہ والی بریانی نہ بنائی ہو تو اس وجہ سے میں بتا رہی ہوں, ادروائز مجھے پتہ ہے کہ یہ تو سب کو ہی آتا ہی ہے. اس طرح سے بس اب اس طرح سے ہم سارے کی تہہ لگا کے ملتے ہیں. میرے پاس کلر ہے, ٹھیک ہے, یہ دہی میں نے تھوڑا سا کلر مکس کر لیا تھا. آپ کے پاس دہی نہیں ہے اویلیبل تو آپ پانی میں تھوڑا سا کلر مکس کر دیں, اور یوں ہم نے اس کو بریانی کے اوپر ڈال دینا ہے, ٹھیک ہے. یہ ڈال دیا. اس کے بعد ہم ڈالیں گے اب دھنیا پودینہ, بس یہ, اور پھر ہم اس کو کھائیں گے, ٹھیک ہے. اچھا جی, اس کو ہم دم لگائیں گے 5 منٹ کے لیے, ہم اس کو دم لگائیں گے, ٹھیک ہے. پھر 5 منٹ بعد ہم اس کو چیک کر لیں گے. چلیں اب نکلتے ہیں دم لگا کے. میں آپ کو اس کی قریب سے شکل دکھاؤں تو یہ دم لگانے کے پہلے کچھ اس طرح کی دکھ رہی ہے. یہ بہت مزے کی لگ رہی ہے سچ میں, اور اس کی خوشبو بھی بہت اچھی آ رہی ہے. تو جی بریانی کو میں نے رکھ دیا دم پہ, اتنی دیر ہم جلدی جلدی سے رائتا بنا لیتے ہیں. تو یہ میں نے دہی لے لیا ہے, ٹھیک ہے. اس میں ڈال رہی ہوں تھوڑا سا یہ نمک, ٹھیک ہے, تھوڑا سا نارمل نمک جو ہم یوز کرتے ہیں, تھوڑا سا میرے پاس کالا نمک ہے, راک سالٹ بھی جس کو بولتے ہیں, اور بالکل تھوڑی سی کالی مرچ ہے, ٹھیک ہے. یہ تینوں چیزیں ہم ڈال دیں گے اس میں. یہ میرے پاس زیرہ پاؤڈر ہے, ٹھیک ہے. میں نے زیرے کو اچھی طرح سے توے پہ بھون کے اچھی طرح سے بالکل اس کا یہ ابھی پاؤڈر بنایا ہے. اس کی خوشبو بہت اچھی لگتی ہے. ہم یہ ڈال دیں گے, اس کو ہم کر لیں گے اچھی طرح سے مکس, اور اب ہم اس میں لگائیں گے تڑکا فٹافٹ سے, ٹھیک ہے. چلیے اب ہم لگاتے ہیں تڑکا. یہ میرے پاس زیرہ ہے, یہ میں نے ابھی نہیں ڈالا کیونکہ ہم تڑکے میں ڈالیں گے. اچھا جی, تو ہم رائتے کے تڑکے کے لیے کیا کریں گے, ہم ڈالیں گے تھوڑا سا فرائی پین میں آئل, بالکل تھوڑا سا ڈالنا ہے, بہت زیادہ نہیں ڈالنا. 1 ٹیبل اسپون لے لیں, ٹھیک ہے. آئل کے اندر ہم ڈال دیں گے اپنی ہری مرچیں, ٹھیک ہے. ہری مرچوں کو ہم کر لیں گے فرائی. آؤچ, یہ دیکھا کہ ایسے ہی پھٹتی ہیں. میزر ان کو ہم پلٹتے رہیں گے, یہ ایک سائڈ سے ہو جاتی ہے تو دوسری سائڈ پہ. یہ دیکھیے ہماری مرچیں فرائی ہو گئی. آخرکار تھوڑی مشکل سے ہوتی ہیں لیکن ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے. اب اس میں ڈالیں گے زیرہ. زیرہ جلانا نہیں ہے, بس 1 منٹ کے لیے اس کو آئل میں پکانا ہے ہم نے, ٹھیک ہے. ساتھ ہی ہم اس میں ڈال دیں گے اپنے کری پتے. پھر اس کو ہم 2 منٹ کے لیے ایسے سے کریں گے. جی ہمارا یہ بہت ہی پیارا سا رائتا ہو گیا بن کر تیار. یہ دیکھیں, دیکھنے میں بہت مزے کا لگتا ہے یہ. اب جلدی سے ہم اپنا بریانی کا دم بھی چیک کر لیتے ہیں. قریب 10 منٹ ہو گئے تھے ہمارا دم لگے ہوئے, تو ہم اپنا دم چیک کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں, تو الحمدللہ ہماری بریانی ہو گئی ہے پک کر تیار. اب ہم ٹرائی کرتے ہیں کہ یہ کیسی بنی ہے. ہماری بہت ہی مزیدار سی بریانی ہو گئی ہے بن کر تیار. بس آلو نے تھوڑا تنگ کیا, ورنہ یہ اور بھی جلدی بن جانی تھی. اچھی تو بنی ہوگی لیکن ہم دیکھتے ہیں کتنی اچھی بنی ہے. تو ہم لیں گے تھوڑا سا دہی. یہ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹین آؤٹ آف 10. یہ ضرور ٹرائی کریے گا اور اچھے اچھے کھانے بناتے رہیے گا, سب کو کھلاتے رہیے گا, خود بھی کھاتے رہیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.